Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. आपसे अर्ज़ मुलाकात नई बात नहीं है मेरे लब पे वही बात नई बात नहीं अपने सियासी हरीफों पे लगाना इल्जाम और फिर देना खिताबात नई बात नहीं दीद थी इंतजार की मानिंद वसल था हिजरे यार की मानिंद अल्लाह अल्लाह उनकी ना अहली हू बहू इक्तदार की मानिंद अब हम यहाँ छोड़ो ये बातें हमारी तो यही है खुशी की अब तशरीफ ला रहे हैं वाज़े चौधरी हमारे प्यारे देखने वालों आप सबको हमारी तरफ से अस्सलाम वालेकुम जैसा कि हमारे मुल्क के लीडरान लंदन में पाए जाते हैं इसी तरह हमारे शो के लीडर मानुल्ला साहब इस वक्त लंदन में हैं इसलिए उनकी जगह हमें मुजाहिद अब्बास साहब ने ज्वाइन किया अब दुआ करें कि अल्लाह मुझे लंदन ना ले जाए नहीं नहीं आप इतने तनु इतने कब्रिस्तान लेके जाना मैं डरता नहीं हूँ कब्रिस्तान से ये देखो कब से बिज्जू मेरे साथ है आज बहुत प्यारे लग मैं लग रहा हूँ ना मुझे लग रहा था ऐसा शुरू से इस बात का एहसास है कि ये जो जीन की शर्ट है ना हाँ जी ये आपको ये अच्छी लगती है अच्छा कैसे मुझे ये बताएं कि आज मैं कैसी लग रही हूँ बताएं ना जो ना तुझे मेरे ऊपर आ गया तुझे मेरे जहर लग रहा नहीं आज बहुत प्यारी लग रही माशाल्लाह अच्छा ड्रेसिंग भी अच्छी है बाल भी अच्छे हैं क्या बात बाल भी अच्छे हैं बच्चे भी अच्छे हैं बच्चे अच्छे हैं तो टाई लगाई है मेरे ख्याल से कंफ्यूजन बहुत ज्यादा है कि कौन इस वक्त ज्यादा अच्छा परफॉर्म कर रहा है अभी होगा ये कि एक एक जुगत करेंगे आप सबको मौका मिलेगा ठीक है एक एक जुगत का और ऑडियंस की क्लैप बताएगी किसकी जुगत में कितना दम है तो पहले आप करेंगे सर नहीं पहले आप करें नहीं सर करें जी नहीं नहीं मैं तो नहीं मैं आप अच्छा नहीं लगता मगर आप लोग जिस पैनल में बैठे वहां पे मुकाबला पड़ता है मेरा तो अच्छा, मुकाबला नहीं आप लोगों पहले ठाकुर साहब करें ठाकुर साहब आप जोगत करें कोई भी ओपन है आपने बस कुछ अच्छा, तो जोगत करनी है जिसपे ये लोग आपको बताएंगे कितने आप पानी में पांच मरले का घर बनाया है आखिरी लेंटर जब डलने लगा तो याद है मेरा प्लाट के नाल का मेरे ख्याल से आज मुजाहिद अब्बास साहब जो है वो इंतजार में है कि मेहमान बुलाए तो उनके ऊपर हाथ साफ करेंगे फिर बुलाते अपने आज के मेहमानों को हमारी पहली मेहमान एक एक्ट्रेस जो कि अब अमेरिका में रहती हैं लेकिन एक्टिंग का शौक उन्हें पाकिस्तान ले आता है आप सबकी तालियों में युमना ज़ैदी और हमारे दूसरे मेहमान का ताल्लुक भी शोबिज इंडस्ट्री से ही है बड़े ही जबरदस्त मॉडल हैं सिक्स पैक उनके पास उस जमाने में थे जब हमारे पास एक पैक भी नहीं होता था और अब एक्टिंग की दुनिया में भी आ चुके हैं आप सबकी तालियों में जनाब अब्दुल्ला एजाज इलेक्शन हो आ गए हैं वाह वाह भाई वाह बैलेट बॉक्स खुल खुला गए हैं और फ्लैक्सें पुट पुटा गई हैं क्योंकि आज मजाक रात में अब्दुल्ला और युमना आ गई हैं सर साडा ते अदबी शेर हुंदा तुहानू पता है माशाल्लाह माशाल्लाह राज दिल के छुपा लेंगे तुम आओ तो सही पहला मिसरा ही कमाल राज दिल के छुपा लेंगे तुम आओ तो सही जख्म दिल के सिला लेंगे तुम आओ तो सही माना मेरा शहर है अंधेरों का शहर घर में यूपीएस लगा लेंगे तुम आओ तो सही सर बिल्ली पूछल तो फड़ के कमा के ऐसी कंध च मार देने ना क्यों सिक्स पैक सिक्स पैक का इससे क्या ताल्लुक जो ताड़ा मेरा ताल्लुक है यानी कोई नहीं
کیا یہ بات سچ ہے کہ آپ امریکہ سے خاص طور پہ آئی ہوئی ہیں؟ ہاں امریکہ سے میں خاص طور پہ آتی ہوں ایکٹنگ کے لیے, اور میری خوش نصیبی ہے کہ میں اس شو پہ بھی آئی ہوں کیونکہ امریکہ میں یہ واحد شو ہے, ویسے سارے شوز میں سے واحد شو ہے جو میں دیکھتی ہوں. جب امریکہ میں دل اداس ہوتا ہے یا پاکستان کو یاد کرتی ہوں تو یہ آپ لوگوں کی جو مزے مزے کی جوکس ہے اور یہ سارا سیٹ اپ مجھے, میرا جو انرجی لیول ہے نا وہ بوسٹ اپ ہو جاتا ہے. آپ میرے فیس سے اتنی انسپائر ہیں. آپ غالباً ڈیلس میں رہتی ہیں؟ جی جی جی. تو کتنے گھنٹے کا ڈفرنس ہے یہاں سے ڈیلس کا فلائٹ ٹائم؟ 18 گھنٹے کی فلائٹ ہوتی ہے. 18 گھنٹے کی فلائٹ ہے. تو یہ بتائیے کہ جب 18 گھنٹے دور بیٹھی آپ دیکھ رہی ہوتی ہیں پروگرام, تو آپ کے والے جو ٹی وی ہے اس کے اندر بھی یہ لوگ ایسے ہی نظر آتے ہیں؟ بالکل ایسے, اسی لیے تو دیکھتی ہوں. ایسے کی آتنکوادی بیٹھے ہیں. آتنکوادی صحیح کہہ رہے ہیں, بیوٹیفل انسان بیٹھا ہے. اسی تو میں ایسے نظر آنے ہیں, مگر ویسے میں نے کہا شاید یہ ہماری کیبل کا مسئلہ ہے, مگر امریکن کیبل پہ بھی یہی ہوتا ہے. ادھر بھی پیارے ہی لگتے ہوں گے. ہاں بہت پیارے لگتے ہیں. اچھا سب سے پیارا ان میں سے کون ہے یہ بتائیے؟ مطلب تینوں ہی بہت پیارے ہیں سیریسلی. اور پتا موڈ اچھا ہو جاتا ہے گھر میں اگر کوئی میرا موڈ خراب ہو یا کچھ, تو آپ لوگوں کا شو سیریسلی, میں ابھی بٹرنگ نہیں کر رہی ہوں, دس از ٹرو, دس شو از ریئلی نائس. بالکل یہ تو پیارے ہیں, سبھی پیارے ہوتے ہیں, پاکستانی پیارے. وہ پوچھ رہے ہیں نین نقش کے بارے میں. سر نین نقش کی میں اگر آپ کی بات کروں نا تو یقین کہہ رہے ہیں, مجھے لگتا ہے کہ آپ کی وجہ سے نا اہل ہو گئے ہیں ہمارے وزیر اعظم. آپ کی وجہ سے پتہ کیوں؟ آپ کی شکل کیلیبری فونٹ سے بہت ملتی ہے. یہ کوئی عام فاؤنٹ تو ہے نہیں. نہیں نہیں مگر یہ بہت مہنگا فاؤنٹ ہے سر. سر بہت مہنگا, وقت سے پہلے یوز کر لیتے ہیں لوگ. بہت مہنگا بھی پڑا ان کو. میں اس چیز پہ حیران ہوں کہ انہوں نے آتے ہی مطلب کہ جو ان کے ساتھ ہوتی ہے اور انہوں نے آپ لوگوں پہ حملہ کیا ہے. جو نہیں ادھر کیتا جی, اسی تے سیف ہاں جی. اور مینو نہ کہہ دینا یمن دا کھوتا لگ رہا ہے. یہ بتائیں کہ ماڈلنگ سے سٹارٹ کیا آپ نے؟ جی جی. اور بڑا زبردست آپ کا کریئر رہا جس کے اندر آپ نے ایون یو ون دا سٹائل اوارڈ بیسٹ ماڈل آف دا ایئر کا. جی جی ماشاءاللہ. اور مگر بڑا شروع میں ہی آپ نے ایکٹنگ کی طرف آنا شروع کر دیا تھا. بالکل بالکل ایسے ہی ہے. ایکچولی ایک آئرنی ہے ماڈلز کے ساتھ کہ دے کانٹ بی اے گڈ ایکٹر. تو ایک اپرچونٹی ملی مجھے ایک پروگرام کرنے کے لیے. اور آپ بلیو کرتے ہیں کہ یہ سچ ہے یا غلط؟ کافی حد تک سچ ہے. اچھا یہ سچ ہے؟ بالکل بالکل, کیونکہ اس میں مجھے تو لگتا ہے بہت سچ ہے. ویسے بہت سچ ہے. ماڈل جو بھی ایکٹنگ کرتے ہیں نا وہ بس بہت ویئرڈ ہوتی ہے ہر بات. یا مان رہی ہیں امریکہ تو پیدل تو نہیں آئے؟ نہیں نہیں سننے دے ذرا. نہیں سر ایکٹر تو آئے, میمکری کر لیتے ہیں. یہ بڑا بڑی آڈ سینس ہے. تو ایک موقع ملا تھا ایک پروگرام کا, تو وہ اس میں پھر تھوڑی سی کوشش کی تھی کہ یار ایک چیز ہے اس کو پروف کرنے کی کوشش کرتا ہوں کہ ماڈل کین بی اے گڈ ایکٹر. اور کیسا لگا ویسے یہ ایکٹنگ آسان ہے یا ماڈلنگ زیادہ آسان ہے؟ ماڈلنگ تو بہت آسان ہے. بہت آسان ہے ایکٹنگ, ڈائیلاگس کو یاد رکھنا, اپنی کنٹینیوٹی کو یاد رکھنا اور ایکسپریشنز, ساری چیزوں کے اوپر بڑی ورکنگ کرنی پڑتی ہے. آپ کو ماڈلنگ کرنے کا موقع ملا؟ میں ایکٹنگ میں بہت زیادہ خوش ہوں, اس لیے میں کسی اور فیلڈ میں رائٹ لیفٹ نہیں جاتی. لیکن ماڈلنگ اتنی بھی آسان نہیں ہوتی. کبھی تصویر کھینچنوانی پڑ جائے کہیں تو مجھے بڑا مشکل ہوتا ہے یہ پوزنگ وغیرہ اور یہ سب کچھ. ایکٹنگ میں مجھے ایسا لگتا ہے کہ میں بڑی کمفرٹیبل. وہ کہہ رہی ہیں ماڈلنگ مشکل, آپ کہہ رہے ہیں ایکٹنگ اچھی بات ہے نا اپنی اپنی فیلڈ میں. یمنا میں پوچھنا چاہوں گی کہ جیسا کہ سیلفیز کا آج کل بڑا ٹرینڈ چل رہا ہے, تو کبھی ایسا ہوا کہ سیلفی لیتے وقت آپ انوائے ہو گئی ہوں لوگوں سے, یا پھر اریٹیٹ ہو گئی ہوں, یا پھر خوشی خوشی لے لیتی ہیں؟ اچھا ویسے بہت خوشی خوشی لیتی ہوں, لیکن ویسے میں کہنا چاہوں گی کہ تھوڑا سا نا ہماری پوری سوسائٹی میں تھوڑی اویئرنیس کم ہے. اگر آپ کسی آرٹسٹ کے پاس یا کسی کے پاس بھی میڈیا سے ریلیٹڈ جاتے ہیں تو تھوڑا سا مینرزم ہوتا ہے. آج کل پتہ لوگ کیا کرتے ہیں, آ کے بمپ کرتے ہیں اندر اور تصویر کھینچوا لیتے ہیں. یہ بھی نہیں پوچھتے کہ جی آپ کے ساتھ ہم پکچر کھینچوا سکتے ہیں, تو دھکا ایک پڑتا ہے. اور جو ایسے کرتے ہو بڑا اس کا آسان طریقہ ان کا موبائل اٹھا کے پٹک دیا اگر نیچے. سر کئی بندے نے سیلفی کا نام یاد کیتا ہے, سر سیلفی تے سامنے تصویر لے رہے ہوندے نے. بیچارے وہ معصوم لوگ ہوتے ویسے. نہیں مگر یہ والے جو یہ بات ہے, آئی ٹوٹلی اگری ود دس, کہ ہر جگہ کا ایک موقع ہوتا ہے, محل ہوتا ہے, اور اسپیشلی طریقہ ہوتا ہے جو کہ سب سے امپورٹنٹ ہے کہ ہاؤ ڈو یو اپروچ تھنگ. آپ نے تصویر لینی ہے ضرور لیجیے, لیکن اس چیز کو دیکھ لیجیے کہ جس کے ساتھ تصویر لینا چاہ رہے ہیں وہ اس وقت کہاں ہیں, وہ کیا آیا کہ اپنی فیملی کے ساتھ ہیں یا نہیں ہیں, وہ مرد ہیں خاتون ہیں, اس سب چیزوں کو تھوڑا ملحوظے خاطر رکھے تو بہتر ہے. اور ڈی جے بھائی نو سیلفی دینا شوق ہے, میں فوت کی تے جانا تے میت نہ سیلفی لے رہے ہوندے نے اور انہوں کہہ رہے ہیں اسمائل. بہت بہت شکریہ.
मगर वैसे आपको भी है? नहीं, मोस्टली अगर कोई आता है मुझे तो अच्छा लगता है कि वो आया है आपके पास खिंचवाने के लिए तस्वीर, तो मैं तो आराम से खिंचवा दूं। मैं हफ्ते ही दो तीन बारी तो एक बंदा आंदा ना यार सर, इस करके उन्होंने फिर सुकून मिल जाना। नहीं मगर वो बात जो करी थी वो करी थी, वो जो एक फोर्स, लेकिन मोस्टली अगर आप खाना खा रहे हैं किसी रेस्टोरेंट में तो वो बुरे लगते हैं कि वो दूर दूर से तस्वीरें खींच रहे हैं, वो उससे तो बहुत बेहतर है कि पास आके भाई तस्वीर खिंचवा ले तू, ठीक है। कौन सी साइड बेहतर आती है आपकी? मुझे जो मोस्टली फोटोग्राफर्स कहते हैं कि दोनों साइड्स मेरी ठीक हैं। यमुना आपकी कौन साइड अच्छी आती है? मेरी राइट साइड। क्या आपकी राइट साइड अच्छी आती है? अच्छा अगर किसी इंसान की, मैं इसी तरह ही हूं ना ताकि, अच्छा अगर किसी इंसान की राइट ना अच्छी आती और ना लेफ्ट अच्छी आती वो क्या करे? वो सिर्फ एक्टिंग करे और कुछ नहीं करे। नहीं नहीं, वो सिर्फ एंकरी करे। स्मार्ट बनते हो, बड़े इंटेलिजेंट बनते हैं। मुझे एक बात तो बताएं कि लड़की सबसे ज्यादा परेशान कब होती है? जब उसका मेकअप को आ जाता है। तकदीर मंजिलों की जगाते चले चलो, जो ढोल है गले में बजाते चले चलो, बढ़ता ही जा रहा है जो कंधों पे आपके, कर्जों का सारा बोझ उठाते चले चलो, शायद किसी के दिल में उतर जाए तेरी बात, डीजे इसी तरह से गाते चले चलो, चले चलो। I'm amazed to see your accent is just like that. Yes, my mom in Virginia and my papa from Chichavatni. Yes. वेलकम बैक टू मजाक रात। ये बताइए जुमना, स्टार्टेड विद द प्ले और उसके बाद आपने बड़ी जल्दी एक इंटेंस किस्म का ड्रामा कर दिया उल्लू बराए फरोख। ये इतना इंटेंस ड्रामा क्यों? मुझे खुद भी नहीं पता था कि वो इतना सीरियस होगा। अच्छा? मेरे करियर का मेरा वन ऑफ माय फेवरेट सीरियल है उल्लू बराए फरोख। बस वो काशिफ निसार जो डायरेक्टर है वो बस आपसे एक्टिंग करवा लेते हैं। वैसे आपने भी एक मॉडलिंग से चले, एक तो होता है कि आप जरा हल्का ड्रामा करते हैं कोई दो तीन एक्सप्रेशन वाला, आपने सीधा कॉमेडी में छलांग मार दी थी। मेरे दोस्त ही थे जो उसके प्रोड्यूसर थे, उन्होंने मुझे कहा कि अब्दुल्ला 70% लुक्स हम लोग बना देंगे, 30% एफर्ट होगी उसके अंदर। तो कोशिश की थोड़ी बहुत और उसके बाद जब उसका फीडबैक आया, मुझे, मैं नहीं एक्सपेक्ट कर रहा था कि वो इतना अच्छा फीडबैक आएगा। मैंने जस्ट एक एक्सपेरिमेंट किया, ठीक है यार करके देखता हूँ। यहाँ पे आपकी जगह मजाक रात में खान साहब होते तो वो क्या कह रहे होते? देखिए वासे, मैं आपको बता रहा हूँ कि ये जो लोग बात करते हैं, सियासत की बात करते हैं, इश्यूज की बात करते हैं, तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि ये गवर्नमेंट अब बिक चुकी है। ये गवर्नमेंट बिक चुकी है। थिएटर आप लोगों ने किया? थिएटर नहीं किया मैंने। थिएटर नहीं किया आपने अब्दुल्ला? नहीं नहीं, मैंने कभी भी नहीं। वैसे क्या ख्याल है आपको यहाँ पे थोड़ा सा करवाएं थिएटर एक्सटेम्पोर किस्म का, क्योंकि यहाँ हमारे पास जो लोग बैठे हैं ये बड़ा थिएटर में महारत रखते हैं। ठीक है तो आप जरा आएंगे भाई मेरे, क्या साहब आप आए जरा? वो क्या आ रहा हूँ भैया, अब्दुल्ला भी आइए। क्या करवाने लगे? ओके आप आए जरा इधर। अच्छा अब सिचुएशन ये है अब्दुल्ला कि आप इन खातून से शादी करना चाहते हैं और ये इनके वालिद साहब हैं। मैं तीन दिन तो सोच रहा यमुना आ रही है तो मैं वालिद साहब। ये खातून है, ये आपकी बेटी है और ये उनसे शादी करना चाहते हैं। अब्दुल्ला आपने कन्विंस करना है कि इन वालिद साहब को कि मान जाए और जो भी आपकी कहानी आप बनाएंगे। अच्छा जी एक्शन। देखिए अंकल ऊंचा से बोलो, बोरी थले आए। मैंने कहा यहाँ से देखो ना आपको। हाय रु छोड़ो उधर देख, ओ मेरी धी ना गैर बंदा बैठा तो उधर भाई उधर हो गया। नहीं नहीं उन मैं गैरतमंद हो गया हूं जी, अपना डीजे या खैर ना चले चले। और जी कौन? अंकल मैं आपकी बेटी से शादी करना चाहता हूँ। तस्वीरें दूध कौन देना आएगा? क्या क्वालिटी आप में जो मेरी बेटी से शादी करना चाहते हैं? देखें अंकल अभी तो कुछ भी नहीं है लेकिन मैं बहुत कुछ बना लूंगा यार। की बना लूं? कबूतर वाला खुड्डा बना लोगे? देखिए मैंने बेटी का रिश्ता करना है, मैंने भी देखना कि खुड्डा कैसा है, मुंडा कैसा है। ये बताएं कि आप शादी करना चाहते हैं? जी अंकल। तो खुश रखोगे मेरी बेटी को? हाँ जी अंकल, आपसे ज्यादा ही रखूंगा खुश। अच्छा जी, इतनी तो ताकि इनकम ही नहीं आएगी बेटा। जी वालिद साहब बताइए। देखो मेरी बात सुनो, ये लड़का आपसे शादी करना चाहता है, आप राजी हो? जी जैसे आपको बेहतर लगे वालिद। ना जी
नहीं नहीं अंकल नहीं, मुझे मैंने शादी करनी है। मेरी बेटी ने बोल दिया जैसा आपको अच्छा लगे। मैंने तो स्टार तो बुरे लग रहे थे। लेकिन बेटा हाउ रूड डैडी, क्यों नहीं करना चाहते सर? मैंने और कोई लड़का देखा है। कौन कौन? उसके पास सिर्फ 3 फिल्में और 6 पैक है। ये लड़का है वो। अरे ये लड़का कोई आम लड़का नहीं, एक चौंसा लड़का है। आप सेलेक्ट करो किसे शादी करना चाहते हो। हाय आप चलें ठीक है, जो पहला कैंडिडेट था वो सही है, उसने बड़ी मेहनतें की है, खड़ा होके आपके पास है। आपको मुबारक हो, तुसी अपनी लेडी पे आ जाओ। I'm doing good. Hey, dude, how you doing? Good, man. I'm very, very, very happy today. How come? I make a lot of money in the election. Oh, really? Now I want to buy a plot and make my own house. Oh, you made so much money. Yes, main te jaraban ji bhi paise paaye. Lekin itne paise kaise banaye? You know the election. N120. Utte mere bere gharak ho gaye gaane gaaga. Acha ji. Har party da gaana main gaaya. Wow. हां जी, उधरों भी पैसे, उधरों भी पैसे। मैं फ्लैक्सां बड़ियां लुटियां ने। फ्लैक्सें कैसे लुटी? यस, जिवें फ्लोरिडा च तूफान आया तो लोगों ने दुकानां नहीं लुटियां। हां यार, इस तरह ही मैं फ्लैक्सां लुट लुट के बेचियां। उठे बड़े पैसे मैं बनाए ने। वाह वाह। बैंक च गया मैं पैसे जमा करान। वो कहंदे मुबारक होवे, तेरा अकाउंट ही नहीं है। पैसे किधर है फिर? ओ फिर मैं कठे करके ते डसियां बना के ना जी ते अपनी पेटी दे थले रखियां ने। तुसी मैनू मशवरा देना है भाई किथे मैं प्लॉट लवां। प्लॉटां च भी फ्रॉड हुंदा है। कुड यू प्लीज हेल्प मी आउट टू द कोई गुड गाय होवे। नहीं नहीं, बहुत से गुड गाइज हैं, मैं तुम्हें मशवरा दूंगा। अभी मैं प्रोग्राम के दरमियान में हूं, मेरी बातचीत चल रही है। हाउ यू डूइंग बेबी? बेबी Virginia. And my papa from Chichavatni. Yes. आपका हमारे साथ accent different है, उन लोगों के साथ accent एक अजीब सा हो जाता है। क्यों? You know when I came in this Pakistan, इन्होंने मैंने जुगतन सिखाई है। ये मुंडा कौन? मुंडा मॉडल है। यमुना द ड्राइवर। ड्राइवर हमें। अब्दुल्ला एजाज उसके सिक्स पैक। This guy is Abdullah Ejaz. I'm sorry, many don't know that. Let me dedicate you one song, this actress. Arey ba, ye bhi na ba. Dili daniya main sone dili dar nu, Allah toot bulave mere pyar. Wow, wow. Dili daniya main sone dil. Kya wow? Wo meri phipri choti hai na. और तुमने वैसे भी बड़े गाने गाए होंगे 120 में तो। इलेक्शन मेरा गला देख रहे हो? हाँ, नहीं बिल्कुल, इससे ना जोर ना डाल तू जा अभी। We'll see you in United States. Oh my God. Okay डीजे। All right man. See you. Thank you for coming. मदारी भी कर लेने हो? मैं कि देखे तो उन्होंने कितने बांदर नचा रहे सो। कुछ ना लड़ नहीं सकते। क्यों? उन्हें वर्दी पाली है। मैं कह रही हाँ जी भाई, वो मैन कह रही हूँ उत्तर, मैं गुस्सा आ जावे ना। अच्छा, मैं बेहोश हो जाना ना। वेलकम बैक टू मजाक रात। अच्छा, तो आप लोगों का वैसे है कोई फिल्मों की तरफ का? टीवी तो आपने किया दोनों ने,
What do you think about doing films? वैसे मेरा जो मेरा बैकग्राउंड है बेसिकली मेरे नाना बिल्कुल आपके नाना भी डायरेक्टर थे फेमस फिल्म डायरेक्टर थे रियाजी फिल्म्स के नाम से उनका प्रोडक्शन हाउस था काला पानी खानदान चोर नाले चत्तर सस्सी पुन्नू जो बड़ी बड़ी फिल्म्स हैं उस टाइम की वो उनके क्रेडिट में है तो आपको तो फिर करना चाहिए तो करना चाहिए और आप अच्छा मैं प्रोजेक्ट्स के मामले में बहुत ज्यादा चूजी हूँ तो अभी तो फिल्म्स बनना शुरू हुई है तो मुझे कुछ कुछ बहुत ज्यादा चीज पसंद आई तो मैं करूंगी वो जरूर करूंगी कैसी चीज मैं ऑल टाइम जो फैन हूँ वो हूँ शोएब मंसूर साहब की ठीक है तो उनकी कोई फिल्म अगर मुझे ऑफर हुई उनकी तो अभी हो गई अब इसके बाद अगले पांच साल बाद टाइम है अभी कोई बात नहीं तो पांच साल में अगर कोई और बेचारा चाहे तो वो नहीं कर सकता कर सकते जरूर कर सकते वासिम मैं चाहती हूँ कि बड़े पर्दे पे जो है ना कोई छोटी सी भी गलती ज्यादा नजर आती है तो मैं चाहती हूँ कि बड़े पर्दे पे अगर जब भी मैं काम करूँ तो वो ऐसा हो कि मेरे मुल्क के लिए और मेरी फैमिली के लिए काबिले फखर बात हो अभी जो रीसेंट फिल्में आई पिछले छह हाँ। सात साल में जी जी आपको उनमें से कोई पसंद आई जवानी फिर नहीं आनी अब वो या मैं हो जाऊं यहां पहुंचे नहीं नहीं सीरियसली दो दफा मैंने सिनेमा में जाके देखी है इन्हें आपको पता है किसने लिखी है जी मुझे मालूम है किसने इन्होंने लिखी है और नाली खुश है रेडी वन टू थ्री फोर जरदारी साहब के बारे साबित हो गया कि वो इस मुल्क दे वायोलेटर नहीं है क्या मतलब अक्सर लोग कहते ना कि वायलेशन कर देने एक वायलेशन नहीं हुई मेरी ड्यूटी लगे ना फैसल मीर साहब नाल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जेडे कैंडिडेट सन ए सारे ने करोड़ा रुपये लाए ने हाँ। हालांकि 15 लाख तो उत्ते इजाजत नहीं है बिल्कुल ते 15 लाख दे विचु मैं जाती तौर ते मियां अफजल निर्गोली 14,06,770 रुपए बचाए ने पीपल्स पार्टी वालों के कोई पैसा नहीं लगा वो कैसे सन पता सी उन्हें जितना ही नहीं जरदारी साहब ने मैंने स्पेशल फोन किया मैंने कहा मियां अफजल निर्गोली इट हैज बीन त्रिगड़दाम इहदा की मतलब है आप बताएं हमें ए ते मेरी अपनी अंग्रेजी ना ते उत्थे जी बड़ा बड़ा जी अपना इलेक्शन होया संदूकड़े भर गए लोगों के लेकिन मेरे आले दा अपना संदूकड़ा खाली सी ए शुक्र है जमानत जब्त होने तो बच गए लेकिन जो हालात ने ना मैं लगता जमानत जब्त हो भी सकती है क्योंकि वोट ही घट पाए बिल्कुल भाई उन्होंने बड़े पैसे लाए सन इस वास्ते उन्होंने जितना लाजमी सी बिल्कुल ते जरदारी साहब ने कहा भी तू इस गलों घबराना नहीं तू सिर्फ इस ना करो भी कॉन्सेप्ट चेंज करो यंग लोग ले आओ पीपल्स पार्टी अच्छा पीपल्स पार्टी ने भी यंग लोग अब यस क्योंकि पीटीआई दे यंग लेना ओ कहंदे ने भी जसले बिलावल जरदारी खलोता हुंदा ना ओ पीछे बुड्ढे बुड्ढे खलोते हुंदे ने चिट्टियां मूछां चिट्टे वाल ओ फिर झूठ बोलते चंगे तो नहीं ना लगते उन्होंने कहा भी अपना डेड ब्लड कढ़ो ते रेड ब्लड ले आओ अच्छा मैं फिर उन्होंने कहा भाई हर एक का अपना अपना नुकता है नजर होता ना बिल्कुल मैं उन्होंने कहा कि यंग ब्लड ना खिलारो बिलावल दे पीछे हाँ। क्योंकि उन्होंने सिंगल नजर आना चाहिए पता भी ए बिलावल है हाँ। अगर उस तो सोने मुंडे आके पीछे खलो गए तो फिर जरदार वाली गल तो गई ना हाँ। इस वास्ते असि नवे बंदे भर्ती कर रहे हैं अच्छा ते तुसी मैनु यंग यंग बंदे सारे दे दियो मैं कहां से दूं तुसी यंग हो माशाल्लाह अच्छा ओहो कहन नु ते है ही हो ना मेरे से भी ज्यादा यंग लोग यहां मौजूद हैं इस वक्त हां माशाल्लाह जी अपना डीजे जा सकदा डीजे भर्ती हो हाँ तुसी अगला इलेक्शन बल्कि तुसी लड़ो रियली हाँ पहले कुकड़ ना लड़ो कुकड़ ना लड़ नहीं सकते क्यों उन्हें वर्दी पाली मैं कह रही हाँ जी भाई वो मैं कह रही हाँ उत्तर मैंने गुस्सा आ जावे ना अच्छा मैं बेहोश हो जाना ना अभी तुम पीपल्स पार्टी के लिए यंग लोग ढूंढ रहे हो यंग बंदे सनवेस रंदे बंदे चाहिए देने माशाल्लाह ये तो बिल्कुल ही यंग ने हाँ ना ते ऐसे ही तकिते ने अरे गेस्ट इंसान है वो अच्छा वो आई एम सॉरी ह्यूमन बीइंग यस ह्यूमन बीइंग वो मेरे देने जो ले ले चल रहे हैं खत्म हो गई बड़ी
ਮੈਂ ਕਿਤੇ ਦੇਖਿਆ ਹੋਇਆ ਬਾਜੀ ਹੋਰੀ ਪੀਟੀ ਆਈ ਜੀ ਨਹੀਂ ਬਾਜੀ ਹੋਰੀ ਪੀਟੀ ਆਈ ਨਹੀਂ ਬਾਜੀ ਹੋਰੀ ਐਕਟ੍ਰੈਸ ਹੈ ਹਾਂ ਉਹੀ ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਟੀਵੀ 'ਚ ਵੇਖਿਆ ਕੌਣ ਹੈ ਕੌਣ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਛੋਟੇ ਟੀਵੀ ਤੇ ਵੀ ਆ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਜੀ ਜੀ ਛੋਟੇ ਟੀਵੀ ਹਾਂ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੇ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਕੀ ਕਰਦੇ ਨਹੀਂ ਉਹ ਤੇ ਹੈ ਨੇ ਉਹ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਿਆ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਪੂਰਾ ਯਕੀਨ ਹੈ ਤੇ ਏਡੇ ਡਰੇ ਹੋਏ ਕਿਉਂ ਐਕਟਰ ਤੇ ਬੜੇ ਕੌਨਫੀਡੈਂਟ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਆ ਤੁਹਾਡੇ ਨੇ ਆਈਡੈਂਟੀ ਨੇ ਕੋਈ ਘਬਰਾਉਣਾ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹ ਹੁਣ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਓਕੇ ਯਾਰ ਮੈਂ ਜਾ ਰਿਹਾ ਤੇ ਆਪਣਾ ਮੇਰਾ ਫੋਨ ਕਿੱਥੇ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਫੋਟੋ ਲੈ ਲਵਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਆਓ ਤੁਸੀਂ ਕਿਉਂ ਇੱਧਰ ਹੋ ਰਹੇ ਮੈਂ ਜਹਾਜ ਮੇਂ ਸਫ਼ਰ ਕਰਨੀ ਹੈ ਆਪਣੇ ਦੋ ਸੀਟਸ ਬੁੱਕ ਕਰਵਾਈ ਹੋਈ ਥੀ ਆਪ ਕਿਸੇ ਇੱਕ ਕੋ ਆਪਣੇ ਸਾਥ ਬਿਠਾ ਸਕਦੇ ਕਿਉਂਕਿ ਜਹਾਜ ਮੇਂ ਥੋੜੀ ਓਵਰਲੋਡਿੰਗ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਇਨ ਮੇਂ ਸੇ ਕਿਸ ਕੋ ਆਪਣੇ ਸਾਥ ਆਪ ਬਿਠਾਣਾ ਚਾਹੇਂਗੀ ਚੌਧਰੀ ਸ਼ੁਜਾਤ ਹੁਸੈਨ ਸਾਹਿਬ ਸ਼ਬਾਸ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਸਾਹਿਬ ਜਾਂ ਮੌਲਾਨਾ ਫਜ਼ਲੁਰ ਰਹਿਮਾਨ ਚੌਧਰੀ ਸ਼ੁਜਾਤ ਹੁਸੈਨ ਸਾਹਿਬ ਵਾਈ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਨੂੰ ਉਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਬਾਕੀ ਦੋਨੋਂ ਕੋ ਪਤਾ ਹੈ ویلکم بیک ٹو مذاق رات جی ہاں عجیب و غریب کیا ہے پہلی خبر ہے چائنا سے جہاں ایک برگر بنانے والے ریسٹورانٹ نے ایڈورٹائزمنٹ کا ایک انوکھا طریقہ نکالا ہے انہوں نے ایک کتے کو رکھا ہے جو منہ میں ایک بورڈ لے کر لوگوں کے ارد گرد گھومتا ہے اس بورڈ پر برگر کی تصویر اور دوسری معلومات بھی لکھی ہیں لوگوں کو یہ آئیڈیا اتنا اچھا لگا کہ وہاں سے گزرتا ہر شخص اس کتے کے ساتھ تصویر لیتا ہے چوئی صاحب وہ تصویر لیندے برگر کوئی نہیں اتوں لیندا کیونکہ انہوں نے ڈر رہا ہے کہ بنا بھی کتے یہی نہ رہا ہوئے اور جیڑا بھی وہ برگر کھاندا ہے جنی دیر تک وہ برگر ہضم نہیں ہوندا وہ وہ ہی کرتا رہندا اور آپ کو پتا ہے علاقے میں مشہور کس نام سے دکان کس نام سے ڈاگ برگر جی اگلی خبر دوسری خبر ہے نیو یارک سے جہاں دو پالتو بلیوں کو ایک مالکن کی وفات کے بعد 3 کروڑ روپے حصے میں ملے یہ خاتون صرف ان دو بلیوں کے ساتھ رہتی تھی یہ بلیاں اب ایک شاندار گھر میں رہتی ہیں اور یہ تمام پیسے ان کی پرورش پر لگائے جائیں گے جنہیں بھی نیو یارک دے وچ بلے نے سارے وہ بلیاں دے عاشق ہو گئے نے ہر کوئی بلا اپنی وڈیاں بلیاں نو دے گھر بھیج رہے رشتے واسطے کئی بلے تے انے عاشق ہو گئے انہوں نے بلیاں دا نام اپنے بازو تے لکھا لیا ہے کتے بلیوں کی وہاں بہت عزت ہے بہت عزت ہے آپ ویسے پتہ وہاں پہ کیا ہوتا ہے کہ اگر آپ کو کسی کا پالتو کتا اگر کاٹ لے تو آپ کو ایٹ دا اسپاٹ $10,000 ملتے ہیں انشورنس کی چلو چلیے نہیں آپ نہیں رکھتی مجھے نہیں اچھے لگتے کتے بلیاں وغیرہ اچھا وہاں پہ کھانے وغیرہ کے اندر برگر اور یہ چیزیں بڑی تو آپ بھی یہی رکھتی ہیں آپ کی غذا بھی یہی ہے وہاں پہ ہاں جو حلال ریسٹورنٹس ہیں وہاں پہ ہم جاتے ہیں کھاتے ہیں پیزا برگر وغیرہ لیکن وہاں جا کے بہت ویٹ گین بڑا جلدی ہو جاتا ہے بڑا مشکل ہوتا ہے وہاں پہ ویٹ جو ہے وہاں پہ پورا بزنس ہے ویسے یہ سارا جمنگ کا اینڈ آل پاکستان میں ویٹ آپ کا یوں کم ہوتا ہے امریکہ میں ویٹ کم کرنا بہت مشکل ہے عبداللہ آپ اگری کرتے ہیں ان کی اس بات سے کہ پاکستان میں ویٹ کرنا بہت بالکل بالکل میں میرے ساتھ تو یہ ہے کہ میں مجھے تو ہوا بھی دیسی گھی کی طرح لگتی ہے سر میں نے ابھی جو ہم لوگوں نے ٹیکنیک میں نے نئی جو میں جس کے اوپر ورکنگ کر رہا ہوں وہ ہے کیٹوجینک ڈائٹ کیا ذرا بتائیں گے اس میں یہ ہے کہ آپ اپنے میلز جو ہیں وہ بڑھا دیتے ہیں چنکس میں کھاتے ہیں جس کی وجہ سے آپ کا میٹابولزم بہت فاسٹ ہوتا ہے جتنے نمبر آف میلز بڑھا دیں گے اتنا جو ہے آپ کا فیٹ لاس کا پروسیس تیز ہو جائے گا سکس پیک وغیرہ تو آپ بناتے رہتے ہوں گے اکثر ہی میں نے کبھی بھی یہ نہیں ہوا کہ میرے سدا بہار رہے ہوں میں بناتا ہوں اس کے بعد سر لاہور چ واحد بندے نے سکس پیک بنا لے لاہور چ مکان نہیں بنایا 2020 کا آغاز کرتے ہیں ہم اور یمنا آپ سے سٹارٹ کریں لیڈیز فرسٹ اور ایک چیز کے کوئی ایسا پوائنٹ جہاں پہ آپ چاہیں کہ آپ جواب نہیں دینا چاہتی یا آپ نہیں دیں گی تو وہاں پہ ہم جنرل نالج کا سوال بھی ہے ہم اس پہ سوئچ کر سکتے ہیں پہلا سوال آپ کے لیے آپ جہاز میں سفر کر رہی ہیں واپس جا رہی ہیں ٹیکسس اور لمبی فلائٹ ہے آپ نے دو سیٹس بک کروائی ہوئی تھیں آپ کسی ایک کو اپنے ساتھ بٹھا سکتے ہیں کہ جہاز میں تھوڑی اوور لوڈنگ ہو گئی ہے ان میں سے کس کو اپنے ساتھ آپ بٹھانا چاہیں گی چودھری شجاعت حسین صاحب شہباز شریف صاحب یا مولانا فضل الرحمان چودھری شجاعت حسین صاحب وائی کیونکہ مجھے ان کا نہیں پتا باقی دونوں کا پتا ہے یہ ایک زبردست سوچ تھی جدو پورے جہاز سے مٹی پائی تھا نو تو پتا لگنا ٹھیک تو یہ بتائیے میڈم
کہ آپ ایک کشتی میں سوار ہے, کشتی ڈوب رہی ہے, دو لائف جیکٹ سے ایک آپ نے خود پہن لی, دوسری لائف جیکٹ سے اور کو دے سکتی ہیں, وہ دوسری لائف جیکٹ آپ بچانے کے لیے ان میں سے کس کو دینا چاہیں گی, مہوش حیات, عائشہ خان یا عائشہ عمر؟ عائشہ خان. مہوش حیات اور عائشہ عمر کو آپ ڈبو دینا چاہتی ہیں؟ ہاں بھائی, آپشن میں سے ایک تو پک کرنا تھا نا. ہاں نہیں, میں تو بالکل, آپ نے چوز کیا عائشہ خان کو اور آپ نے ان کو بچا لیا, مگر میں بتا رہا ہوں کہ ڈوب کون رہا ہے. ہاں وہ آپ بتا دیں, دوبارہ سے بتا دیں. ان میں سے کس کی بہن کا رول کرنا چاہیں گی آپ, فواد خان, دانش تیمور یا پھر فہد مصطفیٰ؟ دانش تیمور. کیوں؟ کیونکہ مجھے فواد خان اور فہد مصطفیٰ زیادہ اچھے لگتے ہیں. اچھا, اگر آپ کچھ فون ان لاک ملے تو کس کا فون چیک کرنا چاہیں گی, فہد مصطفیٰ, ساحر لودھی یا ہمایوں سعید؟ ہمایوں سعید. کیوں؟ ویسے ہی فین ہوں ان کی. خوبصورتی کے لحاظ سے ذرا ان ایکٹرز کو ریٹ کیجئے, ٹھیک ہے جی؟ تو آپ کے پاس جو نام ہے وہ ہے علی رحمان, فہد مصطفیٰ, ہمایوں سعید, حمزہ عباسی, فواد خان. فواد خان نمبر ون پہ ہیں, ٹھیک ہے. پھر ہمایوں سعید نمبر ٹو پہ آ گئے, ٹھیک ہے. پھر فہد مصطفیٰ نمبر تھری پہ, پھر حمزہ علی عباسی نمبر فور, پھر علی رحمان. علی رحمان پانچویں نمبر پہ آپ کو سب سے گڈ لکنگ لگتے ہیں. جی, آپ کو میں تین نام بتاؤں گا اور تین سٹیٹس ہیں. ایک سٹیٹ یہ ہے کہ بڑے اچھے ہیں, دوسری سٹیٹ یہ ہے کہ اچھے ہیں, تیسری سٹیٹ یہ کہ بس ایوی گلا بریان ہے. اللہ, ٹھیک ہے. تو آپ نے بتانا ہے کہ کون سے تین نام آپ کو کہاں کہاں پلیس کرنا چاہیے, ٹھیک ہے. آپ کے جو تین نام ہیں وہ ہیں مابرا حسین, ٹھیک ہے, دوسرا نام ہے آپ کا حریم فاروق, ٹھیک ہے, اور تیسرا نام ہے آپ کا ماہرہ خان. جنرل نالج. اچھا, یہ بتائیے پاکستان کے وزیر خارجہ کون ہے, رانا ثناء اللہ چودھری, نثار علی خان یا خواجہ آصف؟ خواجہ آصف. انہوں نے صحیح کہہ دیا ہے. میں کچھ لفظ آپ کی طرف پھینکوں گا. دا فرسٹ کولیگ آف یورز دیٹ کمز ٹو یور مائنڈ آفٹر ہیئرنگ دا ورڈ, ٹھیک ہے جی, ٹھیک ہے. ہارڈ ورکنگ, سبا قمر. بیوٹی کوئین, ماہرہ. گوسپ گرل, میں. بلنٹ, ارسا غزل. ٹاکیٹو, سبا قمر. ہیڈ ایک, اس کا جواب دینا ہے. جنرل نالج, ٹھیک ہے. یہ بتائیے پاکستان کا قومی ترانہ کس نے لکھا تھا؟ حفیظ جالندری. بہت ساری تالیاں. جی تو عبداللہ بھائی, جی آپ بھی کشتی میں سوار ہیں, کشتی ڈوب رہی ہے, دو لائف جیکٹ سے ایک آپ نے پہن لی, دوسری آپ دے سکتے ہیں, وہ دوسری لائف جیکٹ آپ ان میں سے کس کو دینا چاہیں گے, ساحر لودھی یا متھیرا؟ متھیرا کو دوں گا, متھیرا کو دوں گا. کوئی خاص وجہ؟ یہ میری فرینڈ ہے متھیرا. آپ بھی جہاز میں سفر کر رہے ہیں اور ساتھ والی سیٹ خالی ہے آپ کے پاس تھی اور آپ کسی کو سیٹ دے سکتے ہیں, ان میں سے کس کو آپ اپنا ہم سفر بنانا چاہیں گے ایک لمبی فلائٹ کے لیے, محترمہ فردوس عاشق اوان, شہری رحمان یا شیری مزاری؟ فردوس عاشق اوان. خاص وجہ؟ پی ٹی آئی. پی ٹی آئی. اکارڈنگ ٹو یو آپ ان خواتین کو کیا نمبر دیں گے آن دا اسکیل آف 1 to 5؟ ماہرہ خان, اشنا شاہ, سہائے علی ابڑو, عروہ حسین؟ اشنا شاہ. نمبر ون پہ آپ کو خوبصورت لگتی ہے ماہرہ خان, نمبر ٹو پہ لگتی ہیں عروہ, سہائے. تین آپ کو نام دوں گا, تین اسٹیٹس آپ کے پاس, ایک کے جن کے ساتھ ایک سال میں کام کرنا چاہتے ہیں, ایک کے جن کے ساتھ دو سال میں کام کرنا چاہتے ہیں, اور تیسرا ایک آپ ان کے ساتھ کام ہی نہیں کرنا چاہتے, ٹھیک ہے. تو آپ کے پاس جو تین نام ہیں جن کے ساتھ آپ کام کرنا چاہتے ہیں وہ ہے مہوش حیات, دوسری ہیں مابرا حسین اور تیسری ہیں عائشہ خان. جنرل نالج. پاکستان کے پانچ دریاؤں کے نام بتائیے جلدی سے. راوی, جہلم, چناب, سندھ, سوری سندھ اور ستلج. آپ لوگ خاموش رہیں گے پلیز. سر یہ بتائیے آپ کو بھی کچھ فون ان لاک ملے ہیں, ان میں سے کس کا فون آپ چیک کرنا چاہیں گے, فیصل قریشی, فہد مصطفیٰ, حمزہ عباسی, ہمایوں سعید؟ ہمایوں سعید. سب ان کا فون چیک کرنا چاہتے ہیں. ہاں ان کے فون میں بہت کچھ ہوگا. یہ سب کو یقین ہے ہمایوں سعید صاحب ایک بار اپنا فون دے ہی دیں. یہ بتائیں انسٹا پہ ان میں سے کس کو فالو کرنا چاہیں گے آپ, کترینہ کیف, دیپیکا پادوکون, کرینہ کپور یا پھر یمنا زیدی؟ میں آلریڈی جو ہے اس کو فالو کر رہا ہوں, کترینہ کیف کو. اس وجہ تو تہاڈا میٹر کٹیا گیا. تھینک یو سو مچ عبداللہ. یمنا بہت بہت شکریہ شو میں تشریف لانے کا. تھینک یو سو مچ اینڈ بیسٹ آف لک فار یور کیریئر. آئی ہوپ کہ آپ کے جتنے ایکٹنگ کے شوق ہیں وہ سارے پورے ہوں, اینڈ یو گیٹ ٹو ورک وتھ شعیب صاحب سون ایز ویل.